नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान मुआहदे का खुफिया मुसवदा इसराइल समेत इत्तेहादी ममालिक को तो भेज दिया है और जेडी वेंस कह रहे हैं कि तेहरान और वाशिंगटन एक मुमकिना मुआहदे के बहुत करीब पहुंच चुके हैं। दूसरी तरफ कतरी अमीर ने भी अमरीकी सदर से रब्ता किया है, टेलीफोनिक रब्ता है। ये मुजम्मिल साहब, आपको कहाँ इस टाइम खड़े नज़र आ रहे हैं? कतर, ओमान, सऊदी अरेबिया? मुझे इस वक्त ज़्यादा ऐसा लग रहा है कि मुआहदे पर इत्तफाक तो हो गया है, लेकिन इज़राइल को मौका दिया जा रहा है कि वो जनूबी लेबनान में जितने इलाकों में कब्ज़ा कर सकता है या जो उसके अहदाफ हैं ग्रेटर इज़राइल के, वो हासिल कर ले। और आप देखें, नेतन्याहू ने गज़ा के भी 70% इलाके पर कब्ज़े का आज ऐलान किया है। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये मुआहदा 2, 4, 5 दिन डिले करने का मकसद ये है कि इज़राइल अपने मकासद हासिल कर ले साउथ लेबनान में। वहाँ पर भी ये खबरें आई हैं कि इज़राइल ने इलाके खाली कराने शुरू किए हैं, पम्फलेट फेंके हैं कि लोग घर छोड़ के चले जाएं और घरों पे कब्ज़ा करना शुरू किया है। गो कि अमेरिका में लेबनान और इज़राइल पर मुज़ाकरात भी हो रहे हैं पेंटागन में, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है या दुनिया को ऐसा लग रहा है कि अब जब ईरान और अमेरिका के दरमियान मुआहदे पर इत्तफाक हो गया है तो डिले इसलिए किया जा रहा है ताकि इज़राइल को राज़ी किया जा सके कि वो गज़ा और लेबनान में अपने मकासद हासिल कर ले। जिन इलाकों पे वो कब्ज़ा करना चाहता है, जो जुल्म करना चाहता है, वो कर ले। इसीलिए जो साउथ लेबनान में आपको इजरायली कार्रवाइयों में बहुत तेज़ी नज़र आती है और जुल्म बहुत बढ़ता हुआ नज़र आता है। और इसी तरह गज़ा का नेतन्याहू ने कहा कि हमने पहले 50% इलाका कब्ज़ा किया था, अब हम गज़ा के 70% इलाके पर कब्ज़ा कर लेंगे। तो इसका मतलब वो गज़ा का मज़ीद इलाका भी अपने साथ एनेक्स करने की बात कर रहे हैं। तो मुझे ऐसे लग रहा है कि कहीं ना कहीं ईरान अमेरिका की सेटलमेंट तो दुनिया को नज़र आ रही है। उसमें आबनाए हुर्मुज़ की सेटलमेंट भी नज़र आ रही है, उसमें न्यूक्लियर सेटलमेंट भी नज़र आ रही है। लेकिन अमेरिका चूँकि ईरान से जब सुलह करेगा तो इज़राइल उससे काफ़ी नाराज़ है और हमने पहले भी देखा कि इज़राइल को उस पर बड़े तहफ़्फ़ुज़ात थे। तो अब वो जो उसका बिगड़ा हुआ बच्चा है इज़राइल, उसको राज़ी करने के लिए जनूबी लेबनान और गज़ा जो है उस पर जुल्म की इजाज़त देने के लिए इस मुआहदे को डिले किया जा रहा है। तो मुझे ये लगता है कि सब कुछ तय ज़रूर है। मुआहदे की बातें अब देखें ना, अमेरिकन मीडिया भी मुआहदे के मंदरजात शाया कर रहा है, ईरानी मीडिया भी मुआहदे के मंदरजात शाया कर रहा है, लेकिन मुआहदा हो नहीं रहा। ईरान को ट्रिगर करने की कोशिश की जा रही है इजराइल की तरफ से, क्योंकि वो तो चाहता नहीं ना कि पीस एग्रीमेंट हो, किसी सूरत भी जो है वो जंग का खात्मा हो। जंग बढ़ती नजर, ग्रेटर इसराइल की ख्वाहिश खत्म तो नहीं ना हो गई नेतन्याहू की इसराइल की? मैं आपसे एग्री करता हूँ, लेकिन टेक्निकल बात यह है कि ईरान एक कॉम्प्रिहेंसिव पीस की बात करता है। हाँ जी। और ईरान कहता है कि सब एंड्स पर पीस हो। बिल्कुल। और मुझे ऐसे लगता है कि अमेरिकन को ये पता है कि जब ईरानियंस के साथ टेबल पर बैठेंगे तो एक कॉम्प्रिहेंसिव पीस की बात करनी पड़ेगी। हाँ जी। और उसके लिए हमें लेबनान का सीज फायर भी करना पड़ेगा, हमें गज़ा में सीज फायर भी करना पड़ेगा, हुसियों वाला सीज फायर। तो वो चाहते हैं कि उससे पहले इजराइल इतना कब्जा कर ले कि उस वक्त अगर सीज फायर हो तो हम के जो जहाँ है वहीं रह ले। और उसके नतीजे में इजराइल के जो अहदाफ हैं रिगार्डिंग साउथ लेबनान, हिजबुल्लाह के हवाले से, इजराइल के जो अहदाफ हैं गज़ा के हवाले से, वो देखें ना, आज गज़ा पे उन्होंने कहा जी हम पहले 70% इलाका गज़ा का अनेक्स करेंगे। तो इसका मतलब है वो 30% इलाके में बाकी फ़लस्तीनी छोड़ देंगे। आप उसमें बोर्ड ऑफ पीस बना लें, आप उसमें जो मर्जी कर लें, 70% इलाका ग्रेटर इसराइल में शामिल कर लेंगे। इसी तरह लेबनान से भी ये खबरें हैं कि वो साउथ लेबनान में पम्फलेट फेंक रहे हैं कि लोग रातों रात घर छोड़ के चले जाएं, ये इलाके इजराइल के हैं। और लोग घर छोड़ के जा रहे हैं और इजरायली फ़ौजें उन इलाकों पे कब्ज़ा कर रही हैं। ये दुरुस्त है कि अमेरिका में लेबनान इजराइल मुज़ाकरात भी हो रहे हैं, लेकिन उनको इतना डिले किया जा रहा है ताकि इजराइल अपने मकासद हासिल कर ले। तो अब दुनिया की ये राय है कि जब अमेरिका और ईरान के दरमियान सेटलमेंट हो गई है, उसमें जो वो ये कहते हैं ना कि अभी डोनाल्ड ट्रंप साहब ने ये नहीं बताया कि वो किस दिन साइन करेंगे। वो दिन वो है जब इजराइल अपने मकासद हासिल कर ले। 2 दिन में कर ले, 3 दिन में कर ले, 4 दिन में कर ले, 5 दिन में कर ले, 3 दिन में कर ले। तो दुनिया ये कह रही है कि इजराइल को एक फ्री हैंड दिया जा रहा है लेबनान और गज़ा में, ताकि वो अपने ग्रेटर इजराइल में कुछ इलाके कब्जे कर ले और उसके बाद सीज फायर की तरफ जाया जाए। तो डिले अब कोई अमेरिका और ईरान की तरफ से नहीं है, डिले जो है वो इजराइल की तरफ से है, उसके डिज़ाइंस की तरफ से है। मतलब डोनाल्ड ट्रंप का इस वक्त पे इस चीज़ का एहसास नहीं है कि JCPOA से ज़्यादा मुश्किल एग्रीमेंट अब उनके सामने आके खड़ा हो गया है? उस वक्त बेटर सिचुएशन थी,
جو اوباما نے کیا تھا اور اب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب یہ کیا کرنے جا رہے ہیں؟ آپ کو نہیں لگتا کہ ایران پہلے سے زیادہ مضبوط ہو چکا ہے؟ دیکھیں یہ تو اب معاہدہ جب سامنے آئے گا تو بات ہے. جے سی پی او میں 3.5% تک انریچمنٹ کی بات تھی. اگر اس میں 15 سال یا 10 سال کی زیرو انریچمنٹ ہو جاتی ہے تو یہ جے سی پی او پلس ہو جائے گا. لگتا ہے آپ کو ایسا ہوگا؟ کافی امکانات ہیں کیونکہ کچھ اس کے عوض ہی پھر ہمیں ایران کو سینکشنز لفٹ ہوں گی. ایک 10 سال کی انریچمنٹ پر بین کی بات تو کی جا رہی تھی نا کہ ایران 10 سال تک زیرو انریچمنٹ پہ رہے گا. تو اگر زیرو انریچمنٹ وہ لے کے نکلیں گے ڈونلڈ ٹرمپ تو میرے خیال میں وہ جے سی پی او پلس ہو جائے گا. یہ تو پھر بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی. ہاں اگر وہ 10 سال کی یا 5 سال کی یا 15 سال کی پابندی آف زیرو انریچمنٹ ہو جاتی ہے تو پھر تو جے سی پی او پلس ہو جائے گا. اور اگر وہ این پی ٹی کے اصولوں کے تحت 3.5 یا 5% تک انریچمنٹ کی اجازت رہی تو پھر یہ جے سی پی او کا ریپلیکا ہو جائے گا. پہلے ایران کے لیے نیوکلیئر پاور بننے کی ایک سچویشن اور تھی، اب حالات کچھ اور ہیں اور ہو سکتا ہے ایران اس کی طرف چلا بھی جائے. نہیں، ایران نے تو ابھی پھر کہا ہے کہ ہم ایٹم بم نہیں بنانا چاہتے. مسعود پزشکیان صاحب نے بیان دیا جس کو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ری ٹویٹ کیا ہے کہ ایران جو ہے وہ نیوکلیئر پاور نہیں بننا چاہتا. سپریم لیڈر سیم پیج پہ ہیں اس حوالے سے؟ سپریم لیڈر سیم پیج پہ ہیں اس حوالے سے؟ تو اگر ایرانین پریزیڈنٹ نے بیان دیا ہے تو ایک پیج پہ ہوں گے تو دیا ہے نا جس کو ڈونلڈ ٹرمپ نے ری ٹویٹ کیا ہے. کیونکہ سینٹیمنٹ بھی تو دیکھنا ہے نا عوام کا. ایرانی عوام اس ٹائم کس سائڈ پہ کھڑی ہے؟ میرے خیال میں نیوکلیئر پہ تو ایران کو کمپرومائز کرنا پڑے گا. اگر اس نے آبنائے ہرمز پہ، اگر اس نے سینکشنز پہ اپنی بات منوانی ہے، اگر اس نے اپنے فروزن ایسٹس لینے ہیں، اگر اس نے کوئی دنیا سے ایران ریکنسٹرکشن فنڈ لینا ہے تو پھر اس کو نیوکلیئر پر تو بات ماننی پڑے گی. اور میرے خیال میں وہ راستہ جو ہے وہ لے کر چلے گا. ابھی آپ دیکھیں نا ایران کی وجہ سے عمان بھی بہت مشکل میں ہے. امریکہ نے عمان پر بمباری کی بھی بات کی ہے، وہ بھی اسٹریٹ آف ہرمز کی وجہ سے ہے. اسی طرح اور خطے کے ممالک بھی ایران کی وجہ سے مشکل میں ہیں. تو ٹیکنیکل بات ہے کہ ہر ایک کو اب ایران اور امریکہ کے درمیان ایک معاہدے کا انتظار ہے اور معاہدے میں تاخیر جو ہے وہ لوگوں کے عوام کے لیے کوئی دنیا کے لیے پریشانی کا باعث ہے. لیکن سب لوگوں کا یہ خیال ہے کہ تاخیر اسرائیل کی وجہ سے ہے کہ امریکہ اسرائیل کو راضی کرنے کے لیے اس کو ساؤتھ لیبنان اور غزہ میں اپنی من مرضی کرنے کا موقع فراہم کرنا چاہتا ہے تاکہ وہ یہ ماضی میں بھی ایسے ہوا ہے. کئی دفعہ پیلسٹائن میں سیز فائر کے وقت امریکہ نے 5-7 دن کا ڈیلے کیا ہے تاکہ اسرائیل جو کرنا چاہتا ہے وہ کر لے. یہ ابھی غزہ میں بھی 2 سال تک بمباری ہوتی رہی. امریکنز ویٹو کرتے رہے قرارداد کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ جو اسرائیل کرنا چاہتا ہے کر لے. اور ہم نے دیکھا ہے ماضی میں بھی اسرائیل کو فری ہینڈ امریکہ نے دلایا ہے اس طرح کے مظالم کرنے کے لیے. اور اس وقت بھی وہ فری ہینڈ ہمیں ساؤتھ لیبنان اور غزہ میں نظر آ رہا ہے کہ اسرائیل کو فری ہینڈ دیا جا رہا ہے کہ وہ اپنے مقاصد حاصل کر لے تاکہ اس کے بعد آگے چل کر پھر ایران کے ساتھ پیس پروسیس میں آگے چلا جا سکے. یہ پیس اگریمنٹ آپ کو کیا لگتا ہے کتنے ٹائم میں ہو جائے گا؟ مزید ٹائم لیا جا رہا ہے، دونوں طرف سے نظر تو آ رہا ہے لیکن کہیں نہ کہیں کچھ چیزوں پہ ابھی بھی ڈیڈ لاک ہے. مجھے لگتا ہے ایران اور امریکہ کے درمیان کوئی ڈیڈ لاک نہیں ہے. ڈیڈ لاک اسرائیل کے لیے ہے اور اسرائیل جو کام کر رہا ہے غزہ اور ساؤتھ لیبنان میں وہ اس کو پورا کرنے کے لیے جو 2-4-5 دن چاہیے وہ دیے جا رہے ہیں. جب وہ آج اگر امریکہ میں اسرائیل اور لیبنان کے مذاکرات میں کچھ چیزیں سیٹل ہو جاتی ہیں، کچھ علاقوں پر بات ہو جاتی ہے، کچھ دونوں چیزیں لیبنان اور اسرائیل آپس میں کسی چیز پہ پہنچ جاتے ہیں تو مجھے لگتا ہے اتنا ہی ایران امریکہ معاہدہ بھی قریب آ جائے گا. اور اگر وہاں پر ابھی اسرائیل کو اور وقت چاہیے اور پہلا راؤنڈ ناکام ہو جاتا ہے تو پھر اسرائیل کو لگے گا کہ ان کو اور وقت چاہیے، وہ اور علاقہ اپنا قبضے میں لینا چاہتے ہیں. تو میرے خیال میں تو اسرائیل کے لیے یہ مسائل جو ہے نا، اسرائیل کے مسائل کے لیے امریکہ ڈیلے کر رہا ہے. ورنہ اگر ہم ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو دیکھیں یا امریکن اسٹیبلشمنٹ کو دیکھیں تو وہ تو معاہدے کے لیے بالکل تیار نظر آتے ہیں. اب تو ٹویٹس میں اسلامک ریپبلک آف ایران لکھا جاتا ہے. ایران کی طرف سے بھی پازیٹیو ٹویٹس ہیں، کوئی ایسی نیگیٹو نہیں ہے. یو اے ای نہیں چاہتا، لیکن ہمیں بندر عباس پہ لڑائی بھی نظر آتی ہے، کویت پر جوابی حملے بھی نظر آتے ہیں، ایران کی طرف سے ایک امریکی جہاز گرانے کا دعویٰ بھی نظر آتا ہے. ابراہیم اکارڈ کی آوازیں بھی سنتے نظر آ رہے ہیں کہ مجھے لگتا ہے ابراہیم اکارڈ تو شاید پاسبل نہیں ہے.